अस्सलाम वालेकुम। ये नंबर से रिलेटेड टॉपिक है और बहुत इम्पोर्टेंट है। इसमें रिपीट होंगे बास क्वेश्चंस, तो बहुत अच्छी बात है। उससे बच्चे जो है बहुत अच्छा वो ग्रिप कर लेते हैं अपने टॉपिक को। तो लेट्स स्टार्ट। पहला क्वेश्चन है, राइट डाउन स्क्वायर नंबर ग्रेटर दैन 10। तो स्क्वायर नंबर जो है उसको डेफिनेशन तो बड़ी सिंपल सी है कि स्क्वायर नंबर इज़ द रिज़ल्ट when a positive integer is multiplied by itself। यानी मैं मिसाल के तौर पर 2 का स्क्वायर करता हूँ, यानी इसका मतलब है 2 इंटू 2 तो 4। ये जो 4 है इसको मैं कहूँगा ये स्क्वायर नंबर है। इसी तरह 3 का स्क्वायर करें, यानी 3 इंटू 3 9। तो ये 9 जो है दिस इज़ ए स्क्वायर नंबर। इसी तरह 4 का स्क्वायर करें, यानी 4 इंटू 4 ये बनता है 16। तो 16 इज़ ए स्क्वायर नंबर। तो अब वो क्वेश्चन में पूछ रहा है राइट ऑन स्क्वायर नंबर ग्रेटर दैन 10। तो ग्रेटर दैन 10 ये 16 बन रहा है, तो आप इसमें 16 लिख दें। 5 का स्क्वायर 25 बनता है, वो भी हम लिख सकते हैं। तो मतलब ग्रेटर दैन 10 होना चाहिए, तो 16 इज़ एक्सेप्टेबल। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 2 में राइट डाउन एन इर्रेशनल नंबर। अच्छा, ये देखें इर्रेशनल नंबर की मैं डेफिनेशन जो है ये मैं आपको बता देता हूँ, मगर साथ ही एक वीडियो मैंने अलग से बनाई है इसकी, वो इसके साथ मैं अटैच करूँगा, वो ज़रूर देखें। उसमें मैंने कोशिश किया है कि मैं सिखा दूँ कि इर्रेशनल नंबर होते कैसे हैं। तो इर्रेशनल नंबर is a real number that cannot be written as a fraction where both the numerator and the denominators are integers। तो infinite number of irrational numbers हैं, तो commonly आप कुछ भी लिख सकते हैं। पाई ये irrational है क्योंकि इसकी वैल्यू है 3.142 एंड ये चेंज होती जा रही है, इन्फिनाइटली चेंज हो रही है। तो पाई इज़ एन इर्रेशनल नंबर। बाकी आप इसको ना वीडियो में देखें, मैं इसके साथ अटैच कर देता हूँ। इर्रेशनल नंबर्स ये वो नंबर्स होते हैं जो फ्रैक्शन की फॉर्म में हम नहीं लिख सकते, यानी ए ओवर बी ये एक फ्रैक्शन है, इस फॉर्म में हम नहीं लिख सकते। जिन नंबर्स को हम इस तरह ना लिख सकें उनको हम इर्रेशनल नंबर कहते हैं। मिसाल के तौर पर मैं 3.4 लिखता हूँ, तो मैं इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकता हूँ। 3.4 लिखा, डेसिमल की जगह 1, उसके आगे जितने डिजिट उतने ज़ीरोज़, तो ये हो गया 34/10, जो कि फर्दर इसको अगर आप सिंप्लीफाई करें 34/10 को, तो ये बन जाता है 17/5, यानी 2 5s are 10, 2 1s are 2, 2 7s are 14। और इसको आप मिक्स नंबर में लिख सकते हैं 3/2/5। तो ये सारी वर्किंग करने का मतलब ये है कि 3.4 को मैं फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकता हूँ। तो 3.4 इर्रेशनल नंबर नहीं है, क्योंकि मैंने स्टार्ट में बताया कि वो नंबर जिसको हम फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकें वो इर्रेशनल नंबर नहीं होते। अच्छा, 3.4444 इस इन्फिनाइट ए की वो वैल्यू, तो हम इसमें अमूमन 2 डेसिमल प्लेस तक ले लेते हैं और ये 3.4 फिर लिखेंगे, क्योंकि सेकंड डेसिमल प्लेस 5 या 5 से ज़्यादा होगी तो ये एक बढ़ा देंगे, वरना ये उतना ही लिखेंगे।
تو یہ اگین 3.4 بن گیا، جس کو ہم فریکشن میں کنورٹ کر سکتے ہیں، تو یہ بھی ارریشنل نمبر نہیں ہے۔ اگر میں لکھوں 3.42424242 اور یہ انفینائٹ یہی ریپیٹ ہوتا ہے، تو اس میں بھی ہم 2 ڈیسیمل پلیس تک لکھتے ہیں، تو 3.4 یہ پھر کنورٹ ہو جائے گا 3.4 میں، اور اس کو ہم کنورٹ کر سکتے ہیں فریکشن میں، تو دس از ناٹ این ریشنل نمبر۔ اگر ایک ایسا نمبر لکھوں جس میں کوئی بھی چیز ریپیٹ نہ ہو رہی ہو، اس ڈفرینٹ نمبرس آ رہے ہیں انفینائٹلی، اس کو ہم فریکشن کی فارم میں کنورٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر میں ڈیسیمل کی جگہ 1 لگاؤں، آگے 0 میں لکھتا جاؤں تو ساری زندگی بیت جائے گی اور 0 لکھنا ختم نہیں ہوں گے، یہ بھی انفینائٹ چلیں گے، تو دس از ارریشنل نمبر، یہ ارریشنل ہے۔ اچھا، اب میں لکھتا ہوں پرائم نمبرز کا، میرے خیال میں سب بچوں کو پتہ ہوتا ہے، وہ نمبر جو اپنے ٹیبل کے علاوہ کسی اور ٹیبل میں نہیں ملتے۔ 2 سے سٹارٹ کرتے ہیں، 2 3 4 کو چھوڑیں، یہ 2 کے ٹیبل میں بھی ہے، 4 کے ٹیبل میں بھی ہے، 5 یہ کسی اور ٹیبل میں نہیں ہے، اپنے اور 1 میں ہی ہے، 6 7 8 9 10 11 12 13، اور جس طرح آگے ہم جائیں گے نا اتنا ہم سلو ہو جائیں گے، کیونکہ ہمیں پھر سوچنا پڑے گا۔ تو ان سب پرائم نمبرز کا میں اسکوائر روٹ لے لوں، اگر تو جب میں سارے پرائم نمبرز کا اسکوائر روٹ لیتا ہوں تو اس کو میں اس کا نام رکھتا ہوں سرڈز، تو آل سرڈز آر ارریشنل نمبرز۔ کیونکہ اگر آپ اس کا اسکوائر روٹ آف 2 کیلکولیٹر پہ لیں تو جتنے ڈیجٹ فگر ہے نا اتنا آپ کو ڈیسیمل میں آ جائے گا 1 پوائنٹ سم تھنگ، یعنی اگر 1000 ڈیجٹ کا کیلکولیٹر تو 1000 ڈیجٹ انفینائٹلی چینج ڈیسیمل کے بعد چینج نمبر آئیں گے۔ اب اسی طرح اسکوائر روٹ آف 3 آپ کریں گے تو بھی آپ کو اسی طرح کا رزلٹ ملے گا 1 پوائنٹ سم تھنگ، اور انفینائٹلی وہ ڈفرینٹ نمبرز آتے ہیں۔ تو یہ جتنے بھی سرڈز ہیں، سرڈز کا میں نے بتا دیا، سرڈز کسے کہتے ہیں، آل سرڈز آر ارریشنل نمبرز۔ کوشچن نمبر 3، یہ ایک نمبرز کی لسٹ ہے، فرام دا لسٹ آف دا نمبر رائٹ آن دا ملٹیپل آف 8، تو ملٹیپل آف 8 وہ نمبرز جو 8 کے ٹیبل میں ہیں، مثال کے طور پر 8 × 1 is 8، تو یہ 8 × 2 is 16، تو یہ جو 8 اور 16 ہیں یہ ملٹیپلز ہیں، اور لیفٹ سائڈ والے فیکٹرز ہیں۔ میں یہاں پہ اس کو مینشن کر دیتا ہوں، یہ ساری سائڈ ملٹیپلز ہیں اور یہ ساری سائڈ فیکٹرز ہیں۔ تو اس میں سے اب آپ دیکھ لیں کہ 8 کے ٹیبل میں ہمیں کیا مل رہا ہے، یہ 32 مل رہا ہے، تو اس کا آنسر ہے، اس کے علاوہ کوئی نمبر نہیں ہے جو 8 کے ٹیبل میں آ رہا ہو، تو 32 از the آنسر، ملٹیپل آف 8 is 32۔ 8 4 32 ہوتا ہے۔ اچھا، اسکوائر نمبر، ابھی یہ وہ پھر وہ آ گیا جو میں نے پیچھے پہلے کوشچن میں بتایا تھا، اسکوائر نمبرز کیا ہوتے ہیں، وہ نمبر جو کہ اپنے آپ سے ملٹیپلائی ہو کر
ویلیو آپ کو دے رہے ہوں. تو اس میں آپ دیکھ لیں اسکوائر نمبر مجھے 36 لگ رہا ہے. اگر میں 6 کا اسکوائر لکھوں وچ مینس 6 انٹو 6 تو یہ 36 بنتا ہے. اور یہ 36 جو ہے دس از اے اسکوائر نمبر. اور یہاں پر مجھے نظر آ رہا ہے تو یہ آنسر میں ہمارے آ جائے گا. اچھا پرائم نمبر کا وہ ابھی ہم نے پیچھے اس کی ڈیفینیشن میں نے بتائی ہے کہ وہ نمبر ہوتے ہیں جو اپنے ٹیبل کے علاوہ کسی اور ٹیبل میں نہ ملے. 1 میں اور اپنے ٹیبل کے علاوہ کسی اور ٹیبل میں نہ ملے. تو اس میں ہمیں 37 میں نظر آ رہا ہے. 37 از اے پرائم نمبر کیونکہ یہ کسی اور ٹیبل میں نہیں ہے، باقی سب کسی نہ کسی ٹیبل میں ہیں. اوکے، اب یہ والے کوشچن جو ہیں یہ بڑے امپورٹنٹ ہیں کیونکہ ان میں کیا ہوتا ہے کہ عموماً بچے کنفیوز رہتے ہیں. یہ کہہ رہے رائٹ آن دا ٹیمپریچر دیٹ از 7 ڈگری بلو -3 ڈگری سیلسیس. -3 سے 7 ڈگری نیچے. یہ دیکھیں، ایک تو اس کو مینولی میں کر کے دکھا دیتا ہوں. یہ -3 ڈگری سے 7 ڈگری نیچے ہم نے جانا ہے. تو نیچے کی طرف جائیں گے تو -4 -5 یہ ہو گیا 1 2 3 4 5 6 7. یہ 7 ڈگری بلو مائنس ہے تو -10 پہ ہم 7 ڈگری دیکھو نا 1 2 3 4 5 6 7 تو -10 ڈگری. مطلب مینولی تو ہم نے کر لیا، اب اس کو ہم میتھمیٹیکلی کیسے کریں گے. -3 سے -7 آپ نے نیچے جانا ہے. تو دس از مائنس انٹو مائنس پلس ہوتا ہے تو یہ سائن مائنس کا ہی لگے گا. اور -10 ڈگری سیلسیس یہ آپ کا آنسر آ گیا. کوشچن نمبر 5 میں here is a list of numbers from this list write on a cube number. اب یہ اسکوائر نمبر کی طرح ہی ہے. کیوب نمبر وہ نمبر ہوگا کہ کسی نمبر کو آپ 3 دفعہ جب آپ ملٹیپلائی کریں گے تو وہ آپ کو ویلیو دے. تو مثال کے طور پہ 2 پاور 3 میں کرتا ہوں تو اس کا مطلب ہے 2 انٹو 2 انٹو 2 تو 2 2 4 4 2 8. تو 8 جو ہے دس از اے کیوب نمبر. اسی طرح 3 پاور 3 اگر میں لکھتا ہوں تو اس کا مطلب ہے 3 انٹو 3 انٹو 3 3 3 9 9 3 27. تو یہ 27 کا مطلب ہے یہ 27 جو ہے اس کو ہم کیوب نمبر کہیں گے. اب یہاں پہ دیکھیں تو ہمیں 27 نظر آ گیا تو یہ ہمارا آنسر ہے اس لسٹ میں. تو آپ لکھیں 27 از دا آنسر کیوب نمبر. اچھا، اس میں ہی پرائم نمبر کی آپ کو ڈیفینیشن سکھا دی ہے میں نے. تو اس میں مجھے پرائم نمبر 47 مل رہا ہے. یہ تھوڑا سا اس لیے مشکل ہوگا کہ بڑے بڑے نمبر لکھے ہیں تو یہ دوسرے ٹیبلز میں ڈھونڈنے مشکل ہو جاتے ہیں. تو 47 کسی اور ٹیبل میں نہیں ملے گا آپ کو. اس کے علاوہ 57 77 87 یہ سارے مل جائیں گے کسی نہ کسی ٹیبل میں. تو 47 از اے پرائم نمبر اور یہ آپ کا آنسر ہے. کوشچن نمبر 6 میں فرام دا لسٹ آف نمبر رائٹ آن ملٹیپل آف 7. ابھی میں نے اوپر ملٹیپل اور فیکٹرز بتائے تھے تو ملٹیپل آف 7 وہی ہوگا. 7 کے ٹیبل میں دیکھیں 7 منظر 7 یہ سائڈ ملٹیپل ہے اور یہ سائڈ فیکٹرز ہیں. 7 2 14
7 3s are 21, 7 4s are 28. 28 मुझे नज़र आ गया, तो आगे आप चेक कर लें 7 का टेबल, तो इसके अलावा कोई भी नहीं है, तो आपको 28 आंसर आ गया पार्ट 1 का। अ क्यूब नंबर 3 का क्यूब करें, थ्री 3s are 9, 9 3s are 27। यहाँ पे मुझे 27 नज़र आ गया, तो यही क्यूब नंबर है। और भी चेक कर लें, क्यूब नंबर नहीं मिलेगा इसके अलावा, तो ये आंसर आ गया इसका 27। प्राइम नंबर 29 और 31, 29 और यहाँ इसको आप एंड भी कह सकते हैं क्योंकि एक से ज़्यादा है। ये दो नंबर हैं जो किसी और टेबल में नहीं है। राइट द नंबर 5,207 इन द फिगर। अच्छा, ये जो 6 ज़ीरोज़ लगाएंगे ना, मिलियन में 6 ज़ीरोज़ होते हैं, ये याद रखने वाली बात है। 2 3 4 5 6, ये आपका 5 मिलियन हो गया। और 200 लिखें आप इसके नीचे, तो ये आपका 200 हो गया। और अब नीचे लिखे 7। इन तीनों को आप ऐड कर लें। दोबारा से लिखते हैं, यहाँ पे एंड से हम प्लस करते हैं, तो ये 7 आ गया, ये 0 आ गया, ये 2, ये 1 2 3, 1 2 3 और ये 5। तो ये आपका 5,000,207 की शक्ल बनेगी इसकी। ये इसी तरह आप इसको लिख सकेंगे, वरना ये अमूमन बच्चे इसका एक नंबर गलत करवाते हैं। तो ये एक आसान तरीका है, इसको आप सीख लें। कंप्लीट द लिस्ट ऑफ द फैक्टर्स ऑफ 36। 36 टाइम 1 आर 36। ये साइड फैक्टर्स हैं। ये बातें रिपीट हो रही हैं, तो ये अच्छी तरह याद कर लें, प्रैक्टिस हो जाती है। ये मल्टीपल्स हैं। 36 टाइम्स 2, अच्छा, इसका मतलब है कि 2 जो है ये भी इसका फैक्टर है, और इसी तरह 3 भी फैक्टर है। 3 4 9 12 18। एक्चुअली आपने इनमें से वो नंबर पिक करने जो 36 से पूरे डिवाइड हो रहे हों। तो 36 डिवाइड बाई 1 इज़ 36, 36 डिवाइड बाई 2 पूरा डिवाइड होगा। जो फैक्टर्स हैं मल्टीपल पे पूरे डिवाइड हो रहे हैं। तो 36 पे आप ये नंबर डिवाइड करते चले जाएं। 1 को डिवाइड करें, फिर 2 को, फिर 3 को, फिर 4 को, 5 को करेंगे, नहीं जाएगा। 6 को करेंगे, वो रिपीट हो गया एक्चुअली, 6 6 36। और 7 नहीं जाएगा। 8 8 इंटू 4
32 ہوتا ہے, 8 بھی نہیں ہے. تو بس آپ ڈیوائڈ کرتے چلے جائیں, جو بھی نمبر آئے گا تو وہ آپ نے یہ لسٹ پوری کر لینی ہے. رائٹ ڈاؤن دا ریسیپروکل آف 9. ریسیپروکل کہتے ہیں الٹ کو, تو یہ 1/9. ایکچولی 9 لکھا ہوا ہے, اس کا مطلب ہے 9/1. تو اس کو اپ سائڈ ڈاؤن کر دیں تو 1/9 اس کا ریسیپروکل ہوگا. ورک آؤٹ 0.2 انٹو 0.4. تو اس کا ڈیسیمل ریموو کریں, ڈیسیمل کی جگہ 1, اس کے آگے جتنے ڈیجٹ اتنے زیرو, تو یہ آپ کا ڈیسیمل ریموو ہو گیا. تو یہ 2 سے پہلے 0 ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, تو 2/10 لکھ لیں. 4 سے پہلے 0 کی کوئی ویلیو نہیں ہے, 4/10 لکھ لیں. اب اس کو آپ سمپلیفائی کر سکتے ہیں. 2 5 are 10, 2 2 are 4, 2 5 are 10, تو 2/25. ڈیسیمل 0 ابھی بھی چھوٹا ہے, پھر یہاں ایک 0 لگائیں, ادھر 200. تو آپ کا آنسر آ گیا 0.08. ورک آؤٹ 5 + 3 × 2, تو ملٹیپلائی پہلے کر لیں, یعنی یہ پورشن. تو 5 + 6 - 1. اب جو پہلے ہے وہ پہلے کر لیں. 5 + 6 11 - 1. تو یہ آپ کا 10 آنسر آ جائے گا. فرام دا above نمبر رائٹ آن دا فیکٹر آف 70. 70 کا فیکٹر لکھنا ہے. ابھی ملٹیپل اور فیکٹر آپ کو ہم نے اچھی طرح پیچھے ریپیٹ ہو گئے ہیں. تو دیکھیں آپ 14 × 5 کر لیں, تو یہ 70 بنتا ہے. اب یہاں دیکھیں 14 ہے. ایکچولی آپ 70 پہ ڈیوائڈ کریں 15 کو 125 کو, ظاہر ہے اسکوائر روٹ 8 کو تو نہیں کریں گے, پھر 11 کو کریں, پھر 14 کو, پھر 60 کو. تو یہ آپ کو بڑی جلدی پتہ چل جائے گا کہ کون سا ہے فیکٹر. تو 14 از دی آنسر. کیوب نمبر اس میں سے کون سا ہے, تو یہ نظر آ رہا ہے 5 کا کیوب, 5 × 5 × 5, تو 125. Question 13. A record is kept of the water level in a harbor. One morning level is 5 meters. That afternoon the level is -2 meters. Find the difference between the level in the morning and the level in the afternoon. تو یہ بڑا سمپل سا ہے. لیول 5 میٹر پہ, دیٹ آفٹرنون لیول از -2. تو اس میں ہم کیا کریں گے کہ سمپلی ہم 5 میں سے -2 کو مائنس کر دیں گے. تو یہ بن جاتا ہے آپ کا 5 + 2. مائنس انٹو مائنس از پلس, 5 + 2 is 7. تو ڈفرینس جو ہے وہ آپ کا 7 میٹرس کا ہے. تو یہ آپ آنسر اسپیس میں لکھ لیں 7 میٹرس. 14a. The temperature in a freezer is -18 degrees Celsius. The outside temperature is 24 degrees Celsius. Find the difference between the outside temperature and the freezer temperature. تو آؤٹ سائڈ کو پہلے لکھیں 24, اس میں سے مائنس کریں -18 کو, جس سے آپ کو ڈفرینس ملے گا. تو 24 - -18, تو یہ کتنا آتا ہے آپ کا 42 ڈگری. تو ڈفرینس 42 ڈگری کا یہاں سے اسپیس میں لکھ لیں.
बी पार्ट में the temperature in a fridge is 22 degrees Celsius warmer than the freezer temperature. Find the temperature in the fridge. अच्छा, टेम्परेचर फ्रिज का जो है 22 डिग्री वार्मर है फ्रीज़र से. फ्रिज में जो टेम्परेचर है 22 डिग्री वार्मर है देन फ्रीज़र. तो इसको अगर मैनुअली करेंगे तो बड़ा लंबा हो जाएगा, यानी -18 से 22 डिग्री वार्मर की तरफ जाना है हमने. तो -18, -17, -16, ये आपको वैसे समझाने के लिए मैं लिख रहा हूँ. ये देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. तो ये बनता है 4 डिग्री. वैसे ही आप लिख लें इस तरह 4 डिग्री आंसर स्पेस में. अब इसको हम वैसे डायरेक्ट करके देखते हैं. अब आपको एक आइडिया हो गया -18 से 22 डिग्री वार्मर की तरफ कितना होगा. तो आपने लिखना है 22 -18, दैट इज़ 4 डिग्री. इसमें आपने ये वाला माइनस यूज़ नहीं करना. इस बात को समझाने के लिए मैंने मैनुअली आपको करके दिखाया कि 22 में से 18 को आपने जस्ट माइनस करना है. तो एक्चुअली ये डायरेक्ट आप ये करेंगे. ये 1 मार्क क्वेश्चन है. वर्कआउट 0.01 होल स्क्वायर, तो इसका मतलब है 0.01 इंटू 0.01. तो इसको आप कर सकते हो. डेसिमल रिमूव करो तो ये 100, तो ये कट जाएगा. डेसिमल की जगह 1, 2 ज़ीरोज़, ऊपर 2 डिजिट हैं तो नीचे 2 ज़ीरोज़ आएंगे. ये कट गया. तो ये आपका बन जाता है 1/100 इंटू 1/100, यानी 1/100 इंटू 100. ये आपका आंसर है. तो अगर आपने इसको डेसिमल में देना है तो न्यूमरेटर को आप अंदर रखें और 10,000 को बाहर. पॉइंट डेसिमल लगाया 1 ज़ीरो, तो 1 2 3 4 है, तो ये 1 ज़ीरो लगाएं, फिर 1 ज़ीरो अंदर बढ़ाते जाएं. अब ये 10,000 मतलब 10,000. तो आपका फाइनल आंसर आ गया 0.123. ये आपका आंसर है. राइट ऑन द क्यूब नंबर दैट इज़ ग्रेटर दैन 50 बट लेस दैन 100. तो देखिए 4 का क्यूब करें तो 4 इंटू 4 इंटू 4, 4 4 ज़ा 16, 16 4 ज़ा 64. अब देखिए 64 जो है 50 से बड़ा है और 100 से कम है. 5, तो यही आपका आंसर है क्योंकि 5 का क्यूब 125 बन जाता है. एट नो टेम्परेचर इन
Nasru was 21 degrees Celsius. At midnight, the temperature had fallen by 26 degree. Work out the temperature at midnight. तो ये भी अब सिंपली वो क्योंकि 21 फॉलन बाय 26 डिग्री, तो आपने क्या करना है 21 माइनस 26 करना है. ये चीज़ें आपने सीखनी है कि कब आपने डायरेक्ट वैल्यूज़ को माइनस या प्लस करना होता है. तो दिस इज़ -5 डिग्री सेल्सियस. तो ये आंसर है आपका -5 डिग्री सेल्सियस. कैलकुलेट -12 डिवाइड -2. तो ये बहुत सिंपल है. -12 डिवाइड -2. तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा. 2 टाइम्स 6 इज़ 12. तो ये आपका आंसर आ जाएगा 6. Here is a list of numbers. From the list write down the prime number. तो इसमें प्राइम नंबर जो है वो 31 है, क्योंकि 31 जो है वो किसी और टेबल में नहीं है. एन इरेशनल नंबर. तो स्क्वायर रूट ऑफ 13. स्क्वायर रूट ऑफ 13 इज़ इरेशनल, क्योंकि स्क्वायर रूट ऑफ 121 अगर आप देखें तो ये आता है 11 इंटू 11 इज़ 121. तो इरेशनल नंबर, क्योंकि इरेशनल की मैंने ऊपर डेफिनेशन सारी सिखा दी है कि वो फ्रैक्शन में हम नहीं लिख सकते. तो ये जो 13 स्क्वायर रूट है ये सर्ड है, यानी प्राइम नंबर का स्क्वायर रूट. तो ऑल सर्ड्स आर इरेशनल नंबर. The temperature at 7 is -3. This temperature is 11 degree higher than the temperature at 1. Find the temperature at 1 o'clock. तो -3 से आपने माइनस करना है इस 11 को. तो इसके -14. तो ये आपका आंसर है -14 डिग्री. वर्क आउट द डिफरेंस बिटवीन टू प्राइम नंबर्स इन द लिस्ट ऑफ. तो प्राइम नंबर एक आपका है 17 और दूसरा 41. इसका आप डिफरेंस निकाल लें. तो 41 माइनस 17, दिस इज 24 आंसर. One day in Chamonix, the temperature at noon was 6 degrees Celsius. At midnight, temperature was 11 degrees Celsius lower. 6 से 11 डिग्री लोअर. राइट ऑन द टेम्परेचर इन द midnight. तो ये सिंपली आपने 6 माइनस 11 करना है. दिस गिव्स अस -5 डिग्री सेल्सियस. तो -5 डिग्री सेल्सियस इसका आंसर बनेगा. वर्कआउट 74.6 इंटू 10 माइनस 3.892 100. अच्छा, तो ये तो 74.6 जब 10 से मल्टीप्लाई हो रहा है तो डेसिमल एक डिजिट राइट पे मूव करेगा. तो ये बन जाएगा 746 माइनस. अब 3.89 जब 100 से मल्टीप्लाई करेगा तो 2 डिजिट मूव करेगा, यानी ये 9 के बाद आएगा 389 हो जाएगा. तो आप 746 माइनस 389 करना पड़ेगा. तो ये आंसर आ जाएगा 357. From the numbers above, write down an irrational number. तो irrational number आपका ये है स्क्वायर रूट ऑफ 8. अच्छा, अब ये मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ कि देखें, मैं स्क्वायर रूट ऑफ 8 को लिख सकता हूँ 4 टाइम्स 2 इज़ 8. अच्छा, अब देखें 4 का स्क्वायर रूट है 2, ये तो बाहर आ जाएगा. ये 2 अंदर स्क्वायर रूट में ही रहेगा. तो 2 इज़ ए प्राइम नंबर. प्राइम नंबर का स्क्वायर रूट सर्ड कहलाता है. तो सर्ड एक नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है तो इरेशनल ही रहेगा. तो इस तरह करने से हमें पता चला स्क्वायर रूट ऑफ 8 जो है ना इस सारी लिस्ट में ये इरेशनल है. तो आपने आंसर में ये लिखना है, स्क्वायर रूट ऑफ 8 इज़ योर irrational number.
One day temperature at midnight is 9 degrees Celsius. At midnight temperature has dropped by 15.3 degree. Find the temperature at midnight. تو یہ پھر دوبارہ اچھا پریکٹس ہو رہی ہے آپ لوگوں کی. 9 میں سے مائنس کریں 15.3 کو تو یہ آپ کا آنسر آ جاتا ہے 6.3 مائنس 6.3. فرام دا نمبر لسٹڈ ابو رائٹ ڈاؤن اے اسکوائر نمبر. تو اب تو آپ لوگوں کو آسان لگنا چاہیے. 9 انٹو 9 کریں تو اسکوائر نمبر ہمارے پاس آتا ہے 81. یہ لکھا ہوا ہے تو آپ نے یہ آنسر میں لکھنا ہے. 9 انٹو 9 نہیں لکھنا. 81 از اے اسکوائر نمبر. اے کیوب نمبر کوئی نمبر جو ملٹیپلائی کریں 3 دفعہ تو 2 2s are 4 4 2s are 8. تو یہ آپ نے 8 لکھنا ہے کیونکہ لسٹ میں آپ کے لکھا ہوا ہے یہ 8. 2 انٹو 2 نہیں کرنا. یہ آپ کو سمجھانے کے لیے میں لکھ رہا ہوں. irrational number, square root of 2 is irrational number. یہ third ہے. پرائم نمبر کا اسکوائر روٹ irrational ہوتا ہے. insert one pair of bracket to make this calculation correct. اچھا اس ٹائپ کے یہ ہٹ اینڈ ٹرائل سے ہوتے ہیں, ڈائریکٹ ایک دم سے نہیں ہو سکتے. تو میں تو آپ کو ڈائریکٹ ہی بتا رہا ہوں کیونکہ میں نے کر کے دیکھ لیا ہوا ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں, سب سے پہلے بریکٹ سالو ہوتی ہے تو 7 - 5 - 3 is 2 + 4. تو یہ آپ کو سکھایا ہے میں نے کہ جب مائنس اور پلس آ جائیں لائن میں تو جو پہلے اسی کو کر لیں. 7 - 2 is 5 + 4 and this gives you 9. تو یہ آنسر آیا ورنہ 9 تو ادھر ہی بریکٹ ہوگی. A is a prime number, B is an even number, n equals a square plus a times b. Circle the correct statement above n. n equals دیکھیں پرائم کا اسکوائر پلس پرائم انٹو ایون تو ایکسپلینیشن ہے اس کی. A prime number multiplied by an even number will always be an even number. A prime number squared can be even number a prime number squared can be either odd or even. For example, square of 3 gives us 9. 9 is odd. Square of 2 is 4 and 4 is even. Therefore, we have an odd or even number plus an even number this can result in either an odd or even number. So your answer is, top left answer could be even or odd. This should be your answer.
29. Work out 12, 8 divide 9 minus 5. So work out the bracket first. 12 plus 8 divide 9 minus 5 is 4. Now अब आप divide करें पहले. So 12 plus 8 divided by 4 is 2. And now 12 plus 2 is 14. 14 is your answer. Work out 0.018 divide 0.06. So 0.018 divide 0.06. तो ऊपर वाले का डेसिमल नीचे ख़त्म करें. डेसिमल की जगह 1 1 2 3 डिजिट्स हैं तो 1 2 3. तो ये ख़त्म हो गया. नीचे वाले का डेसिमल ऊपर ख़त्म करें तो डेसिमल की जगह 1, उसके आगे 2 डिजिट हैं 06 तो 2 ज़ीरोस. तो ये ख़त्म हो गया. अब आपका ये बन गया है 18 इंटू 100 ओवर 6 इंटू 1000. तो ये 2 ज़ीरोस इसके साथ गए. अब 6 3 18. तो ये आप 3/10. ये 0 3 के साथ ख़त्म. 1 जो है ऊपर जाके डेसिमल बन जाएगा. तो 0.3 इज़ योर फाइनल आंसर. राइट दीज नंबर्स इन ऑर्डर स्टार्टिंग विद द स्मॉलेस्ट. तो सबकी परसेंटेज निकाल लें. बेस्ट वे है 3/4 टाइम्स 100. परसेंटेज निकालने के लिए हर चीज़ को मल्टीप्लाई बाय 100 करते हैं. 4 4 2 8 9 10 4 5 20. तो ये आगे 75%. 0 इंटू 100 0%. -1 इंटू 100 ये सबसे छोटा है. तो हमें ओरिजिनल वैल्यू लिखनी होगी. यानी -1 से आया ना तो आपने -1. अच्छा फिर उसके बाद ये है छोटा. इसकी वैल्यू -17/20. फिर उसके बाद -4/5. फिर आता है 0. फिर ये आता है आपका 3/4. तो ये बेस्ट वे है कि आप सारी चीज़ों को आप परसेंटेज में कन्वर्ट कर दिया करें. मैथ ट्रिक. आज के ट्रिक स्क्वायर रूट्स को जल्दी सॉल्व करना सिखाऊंगा. कैसे करते हैं. फर्स्ट करें स्क्वायर रूट ऑफ 64 है. स्क्वायर रूट का मतलब ये सेकंड रूट है जो अमूमन हम लिखते नहीं हैं. तो आप ही क्या करना है, इन दोनों को प्लस करना है. तो 6 + 4 10. और ये जो स्क्वायर रूट है यानी 2, अब वो 10 में से 2 को आप माइनस करते हैं. तो स्क्वायर रूट ऑफ 64 = 8. ये तो खैर डायरेक्ट भी हमें पता है 8 8 64 होता है. तो जब ये बड़ी वैल्यूज़ आएंगी तो ये आपके लिए यूज़फुल हो जाएगा. अब स्क्वायर रूट ऑफ 25 भी हमें पता है 5 होता है. तो आपने इनको दोनों को प्लस करना है. 2 + 5 7. अब 7 में से 2 को माइनस करना है. ये 2 है रूट वाला, स्क्वायर रूट वाला 2. 7 - 2 is 5.
اسکوائر روٹ آف 289. تو یہ آپ ایڈ کریں 2 + 8 + 9. تو 8 + 2 10, 10 + 9 is 19. اب یہ اسکوائر روٹ والا جو 2 ہے 19 میں سے اس 2 کو مائنس کرتے ہیں تو 17 آ جائے گا. اسی طرح ایک لاسٹ اور کر لیتے ہیں 196 اسکوائر روٹ. تو ان تینوں کو پلس کریں 1 + 9 + 6. تو 9 + 1 10 اور 16. تو 16 میں سے یہ 2 اسکوائر روٹ والا 2 مائنس کر لیں 14. تو یہ اس کا آنسر آ جائے گا. تھینک یو.